बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 2000 जो हमारा एक्ट है, पंजाब प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन अगेंस्ट वायलेंस एक्ट, वो बना था 2016 में, और उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए एक सेंटर बनाया साउथ पंजाब में, मुल्तान का इंतखाब किया गया उस सेंटर को बनाने के लिए। और जैसे मैडम ने भी जिक्र किया कि वो स्टेट ऑफ द आर्ट सेंटर है, और हम अभी तक क्लेम करते हैं उसको कि वो साउथ एशिया का पहला सेंटर है जो इस वक्त पाकिस्तान और मुल्तान में मौजूद है, जहाँ पर हम हर तरह के वायलेंस को डील कर रहे हैं और हर तरह के तशद्दुद के केसेस को वहाँ पे हम मौजूद करते हैं। वहाँ पर एक ही छत के नीचे हमारे पास विमेन पुलिस स्टेशन भी मौजूद है, हमारे पास मेडिकल लीगल की सहूलत भी मौजूद है, फर्स्ट एड की सहूलत, पूरा हेल्थ यूनिट है हमारा मेडिकल लीगल रजिस्टर्ड। उसके अलावा हमारे पास वहाँ पे पहला डिपार्टमेंट है जहाँ पर पुलिस और प्रोसिक्यूशन इकट्ठे बैठते हैं, हमारी प्रोसिक्यूटर्स वहाँ पे अवेलेबल हैं। और उसके अलावा जो एक सबसे अहम चीज़ जिसकी कमी हमारे माशरे में मैं समझती हूँ, क्योंकि मैं बेसिकली क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ और मैं वहाँ पे भी अपॉइंटेड एज अ सीनियर साइकोलॉजिस्ट थी, और उसके बाद मैनेजर का चार्ज मिला, और उसके बाद डिस्ट्रिक्ट वुमेन प्रोटेक्शन ऑफिसर का चार्ज भी अभी तक संभाले हुए हूँ। वहाँ पर एक सबसे अहम चीज़ थी कि जो भी तशद्दुद है, जिस तरह का भी तशद्दुद है, वहाँ पे कहीं ना कहीं कोई ऐसी चीज़ जहन में मौजूद है जो आपको तशद्दुद करने और तशद्दुद सहने पे मजबूर करती है, जिसमें सबसे अहम आपकी सोच है। तो वहाँ पर एक मीडिएशन और रिहेबिलिटेशन का सेक्शन मौजूद है, जहाँ पे साइकोलॉजिस्ट की टीम मौजूद है, काउंसलिंग ऑफिसर की टीम मौजूद है, और उसको हम मसालियती सेक्शन कहते हैं। जिस तरह हम हमारे माशरे में जब मुख्तलिफ सोसाइटी में हमारे सेगमेंट होता है पंचायती फैसलों का, उस तरह से वो मैं उसको कहती हूँ कि वो सरकारी पंचायत है, और वहाँ पे जो गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स मौजूद हैं उनकी काउंसलिंग करके, उनके कन्फ्लिक्ट्स को दूर करके, उनकी उन शिकायत को दूर करके, उनके आपस की उन रंजिशों को दूर करके हम कोशिश करते हैं कि वो बेहतर तरीके से। उसके साथ साथ जो सबसे अहम उसमें चीज़ है जो हम रोल प्ले करने की कोशिश कर रहे थे कि उस बिहेवियर में चेंज आए जिसकी वजह से वो तशद्दुद होता है और बार बार उसकी अकरेंस होती है और वो हमारे माशरे में बढ़ता जा रहा है। तो बेसिकली वहाँ पर मेनली ये सर्विसेज मौजूद है, हमारे पास स्कूल ऑफ लॉयर मौजूद है, उसके अलावा हमारे पास रेस्क्यू की सर्विस मौजूद है, जो एज अ डिस्ट्रिक्ट वुमेन प्रोटेक्शन ऑफिसर या वुमेन प्रोटेक्शन ऑफिसर हमने रोल प्ले करना होता है कि कोई खातून अगर किसी को ज़बरदस्ती किसी रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट में कहीं पे बंद करके रखा हुआ है, ज़बरदस्ती रोका गया है या इलीगल तरीके से रखा गया है, हम उसको जाके खुद रेस्क्यू करके आते हैं पुलिस की सहूलत के साथ। अहम रोल जो आप लोगों का है वो, जैसे मैडम ने मेंशन किया कि आप ब्रिज हैं हमारे सोसाइटी के दरमियान के, वो सेंटर या वो फैसिलिटी जो वहाँ पे मौजूद है, आपने वहाँ पर उन केसेस को रेफर करना है। आपके पास बहुत सारे लोग अपनी शिकायत लेके, अपनी तकलीफ लेके, अपने मसाइल को लेके अगर आते हैं तो आपने ब्रिज का काम करना है, आपने उन लोगों को उन सेंटर्स तक पहुँचाना है। जैसे कि अब वो सेंटर्स हमारे पंजाब में कानून का इत्तलाक भी हो गया, अमेंडमेंट के बाद पूरे पंजाब में सेंटर्स डिक्लेयर हो गए हैं, वहाँ पे ऑफिसर्स भी मौजूद हैं और सर्विसेज भी मौजूद हैं। तो वहाँ पर इन केसेस को रेफर करने में आपने अपना अहम किरदार अदा करना है कि आपने वहाँ तक केसेस को पहुँचाना है, गाइड करना है उनको कि किस तरीके से क्या सहूलियात वहाँ पे मिलेंगी, क्या सर्विसेज उनको मिल सकती हैं जिनसे उनके मसाइल हल होंगे। तो अब यहाँ पर उसमें फिर एक्ट से रिलेटेड अगर हम बात करें तो एक्ट में जो प्रोटेक्शन वहाँ पे मौजूद थी, वो मेन हमारे पास 3 प्रोटेक्शन जो खवातीन को हम दे रहे थे, जिसमें प्रोटेक्शन ऑर्डर उसके खातून के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उसके साथ उसमें अगर उसके साथ बच्चे हैं उनको भी प्रोटेक्शन हम उसको कवर कर रहे होते हैं। उसके साथ एक प्रोटेक्शन जो सबसे अहम थी इस एक्ट में, जिसपे बहुत सारे लोगों का एतराज़ भी था, कि जिसमें रेजिडेंशियल ऑर्डर था कि हमारे यहाँ हर दूसरे केस में अक्सर देखा जाता था कि खातून हमें आगे कहती थी कि आधी रात को मुझे सामान देके घर से बाहर फेंक दिया है और मुझे कहा जहाँ मर्जी जाओ। वहाँ पे उस एक्ट के मुताबिक खातून को आप घर से बाहर नहीं निकाल सकते, उसको तहफ़्फ़ुज़ देना, उसको घर मुहैया करना, उसकी रिहाइश का बंदोबस्त करना, उसकी प्रॉपर एक कवर उसके अंदर मौजूद है। उसके साथ एक जो और था मॉनिटरी ऑर्डर के, बहुत सारे केसेस में उसके ऊपर जो खर्चा और वो सारी चीज़ें, फिर उसको प्रॉपर मेंटेनेंस नहीं मिल रही होती, वो सारी चीज़ें हमारे उन ऑर्डर्स में कवर होती हैं।
تو مینلی ایکٹ ہمیں ان خواتین کے تحفظ کے لیے وہاں پر ہمیں پرووائڈ کیا گیا کہ ہم ان کو ان تمام اس ایکٹ کے اندر ہم ان کو کور دے سکیں اور ان کے تحفظ کو یقینی بنا سکیں. بہت شکریہ. اچھا, یہاں پہ وائلنس کی جب ہم بات کرتے ہیں, میں نے جیسے پہلے کہا کہ کسی بھی طرح کا تشدد ہے, وہ چاہے جسمانی تشدد ہے, چاہے ایون ہمارے پاس وہاں پہ ریپ کیسز بھی موجود تھے, اس کے لیے بھی اویئرنیس, کسی بھی طرح کا. سب سے اہم جو میں نے جیسے پہلے کہا, ہمارے یہاں فزیکل وائلنس ہے, مار پیٹ ہوئی ہے, تشدد ہوا ہے, مارا ہوا ہے, وہ تو ہم ڈیل کر رہے ہیں. اس میں جو اہم ہے جس کو آج تک کوئی ویٹیج نہیں ملی تھی, اور یہاں پہ وہ ذہنی اور نفسیاتی تشدد ہے کہ آپ کو اس کا کوئی ایویڈنس نہیں ملتا کہ آپ کے اوپر کتنا تشدد ہوا ہے. کسی نے آپ کو برے لفظ سے بار بار بلانا یا آپ کو ڈیگریڈ کرنا اور ہر وقت سناپ کرنا, یہی کر کر کے نفسیاتی طور پہ آپ کو مفلوج کر دیا جاتا ہے. اس کو میں سمجھتی ہوں کہ اس ایکٹ کی سب سے بڑی خوبصورتی یہ تھی کہ اس میں پہلی دفعہ اس ذہنی صحت کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس سیگمنٹ کو ایڈ کیا گیا, جس میں ہم اس طرح کی کیسز کو بھی ڈیل کرتے ہیں. وہاں پہ اس کو نفسیاتی مشاورت کی ضرورت ہے, اس کو کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے, اس میں دونوں کپلس کو ہم انوالو کرتے ہیں, جہاں پہ فیملی کو انوالو کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. ہم فیملیز کو اپنے پاس بلا کے ان کے ایشوز کو ریزالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو وہ اس میں ہر طرح کا تشدد, چاہے وہ کسی بھی فارم میں ہے, اس میں مار پیٹ ہے, اس میں حقوق کی پامالی ہے, اس کے حقوق پورے نہیں کیے جا رہے, اس کو مانیٹری کوئی نقصان پہنچایا جا رہا ہے, اس کی مینٹیننس, اس کا خرچہ, اس کا نام نقدہ, یہ ساری چیزیں ہمارے فیملی سوٹس کی طرف سے چلی جاتی ہیں. بہت ساری کیسز میں ہم نے کوشش کی کہ وہ آؤٹ آف کورٹ ہی ہمارے پاس چیزیں سیٹل ڈاؤن ہو جائیں, بہت اچھے طریقے سے ہم نے ان کو سیٹل ڈاؤن بھی کیا. تو اس میں ہمارے پاس ہر طرح کا تشدد کا کیس جو ہے وہ اس سینٹر میں رجسٹر ہوتا ہے, اور اس کے مطابق جی یہ جو ریہیب میں بھیجنا چاہیے ڈرگسٹ کو, سب سے بڑا آج کل مسئلہ یہ ہے. جی ہر کالونی, ہر بنگلے میں, ہر ایک ایکڑ کے گھروں میں بھی ایسے ہوتا ہے. جی یہ ڈرگسٹ اپنی بیویوں کو مارتے ہیں اور بچے نکالتے ہیں. اور اچھی فیملی کی ہوتی ہیں, وہ تو ماں باپ کے پاس رہتی ہیں. ان کو کیوں نہیں ٹریٹمنٹ ان کا کیوں نہیں کیا؟ دیکھیں ہمارے پاس ہمارے پاس کیونکہ ہمارے پاس جو ملتان میں کمپلیکس ہے, اس کے اندر ہی لاہور میں بھی ڈرگ ریہیبلیٹیشن سینٹرز موجود ہیں. میں ایڈم سے بھی کہوں گی یہاں کی زیادہ چھ سینٹرز ہیں, جیسے 6 ٹاؤنز ہیں, تو 6 سینٹر ہیں جو ریہیبلیٹیشن کرتے ہیں, جس میں گنگا رام ہے, آپ کا فاؤنٹین ہاؤس ہے, اس طرح کی جو ہے وہ ساری سینٹر, اس میں پھر ہمارا ریفرل میکینزم بنتا ہے کہ ہم ایسے سینٹرز میں, کیونکہ ہمارے پاس جو ہم پرووائڈ کر رہے ہیں سروسز وہ موجود ہیں, اس کے علاوہ جتنے لائن ڈپارٹمنٹس اور ہمارے پاس ادر سروسز موجود ہیں, ہم وہاں پہ کیسز کو ریفر کرتے ہیں, چاہے اس کو سائیکیٹرک ٹریٹمنٹ چاہیے, چاہے اس کو ڈرگ ریہیبلیٹیشن کے لیے ٹریٹمنٹ چاہیے. اربن ایریا کے جو اچھے گھرانوں کے لوگ وہ آتے ہیں, پوچھ نہیں سکتا, پولیس کو کچھ نہیں کہہ سکتی کہ وہ اس کے لیے سب کی ایفرٹ, اور میں سمجھتی ہوں کہ پولیٹیکل لیول پہ پھر اگین وہ بل پاس کروا کے اس میں امینڈمنٹ کی ضرورت ہے کہ زبردستی, کیونکہ زبردستی علاج کے لیے زبردستی پاکستان میں آج تک نہیں ہو سکی. تو اس میں بیسیکلی ہم یہی کرتے ہیں. ہمارے پاس بہت سارے کیسز جس میں وہ ڈرگ کی ہسٹری تھی, ان کی ایڈکشن کی ہسٹری تھی, ہم نے ان کو کاؤنسل کیا اور ہم نے ان کو ایگری کیا اس چیز پہ کہ وہ ایگری ہوئے, اور انہوں نے جا کے اپنا ٹریٹمنٹ بھی کرایا اور فردر ریہیبلیٹیٹ ہو کے وہ اپنی فیملی میں ری یونائٹ ہوئے. بہت شکریہ, تھینک یو.